लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सभी का खैर मकदम करते हैं आई+ टीवी के खास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर में। जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम आपके सवालों के जवाबात आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मुसलसल हमारा आप जानते हैं कि निकाह के टॉपिक पे हम लोग मुसलसल गुफ्तगू कर रहे हैं और उसी से मुताल्लिक सवाल व जवाब भी होते हैं और जनरल भी सवाल हम लोग ले रहे हैं और उसका जवाब भी इंशाल्लाह आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। और उसके साथ साथ में हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह निकाह का एक ऐसा मौजू है जिस पर एक तरतीबवार हम लोग मुसलसल गुफ्तगू करते आ रहे हैं। आज इंशाअल्लाह अजीज हमारे शेख मोहतरम आपके सामने गुफ्तगू रखेंगे जहेज और बारात के सिलसिले में। तो पिछले मजलिस में हम लोगों ने देखा था निकाह की मजलिस और भी उसके पहले महर से मुताल्लिक मसाइल जो हो सकते हैं उससे पहले बहुत सारी चीजें हम लोगों ने रखी थी आपके सामने। और आज इंशाल्लाह जहेज और बारात से मुताल्लिक जो गलतफहमियां और जो गलत रस्म व रवाज पाए जाते हैं हमारे समाज में, उससे मुताल्लिक कुछ गुफ्तगू रखी जाएगी तमहीदी कलिमात के शक्ल में और उसके बाद ही इंशाल्लाह सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग इस लिंक से जुड़ जाएं और उसके साथ साथ में इस लिंक को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर भी कर दें, अपने दोस्तों अहबाब में, अपने फैमिली में, अपने मेंबर्स में, अपने दोस्तों में, हर जगह शेयर कर दें ताकि लोग इससे जुड़ें और इल्मी इस्तिफादा हासिल कर सकें। आइए हम शेख का इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, शेख के इस्तकबाल के बाद हम इंशाअल्लाह तमहीदी कलिमात कहेंगे। फिर एक बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें और दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग कमेंट्स में सवाल ना करें क्योंकि कमेंट्स में हम सवाल नहीं ले पाते हैं बिल्कुल भी, बल्कि आप लिंक पिन कर दी जाती है, उस लिंक के जरिए से जुड़ें और आकर के डायरेक्ट सवाल करेंगे तो इंशाअल्लाह अजीज आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। तो आइए हम तमहीदी कलिमात समाप्त करेंगे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन किराम, निकाह और उसके मुताल्लिक़ात के बारे में बहुत सारे मसाइल पर हमारी गुफ्तगू हो चुकी है और अभी तक हमारी गुफ्तगू का सिलसिला इस मौजू के मुताल्लिक जारी है। आज की इस मजलिस में हम अपने यहाँ होने वाले कुछ गलत रस्म व रिवाज में से एक ऐसे रस्म और रिवाज के बारे में गुफ्तगू करना चाहते हैं जिसके अंदर हमारा समाज और मुआशरा मुकम्मल तौर से जकड़ा हुआ है। वो है शादी ब्याह के अंदर जहेज और बारात की रस्म। हम में से जो भी आदमी समाज में रहता है और एक बेदार तबीयत और बेदार ज़हन और हसास तबीयत जिसके पास है, वो इस बात को बखूबी महसूस करता है और इसका वो इजहार भी करता है अपने सिलसिले में भी, दूसरों के सिलसिले में भी, कि हमारे मुआशरे के अंदर पाई जाने वाली बड़ी खराबियों में से एक बहुत बड़ी खराबी जहेज और बारात की रस्म है, जिसकी वजह से हमारे मुआशरे के अंदर शादी और ब्याह एक मुश्किल तरीन अमर बन गया है और ये मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है दिन ब दिन। यहाँ तक की सूरत हाल ये हो गई है कि वैसे भी ज़माने कदीम से लोग बच्चियों की विलादत को कोई अपने लिए बाइसे सआदत नहीं समझते थे, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में बच्चियों के तई लोगों के नजरिए के अंदर और ज्यादा तब्दीली आई है। उसकी वजह यह है कि जिसके पास चंद बच्चियां हैं, बच्चियों की पैदाइश के बाद से लेकर के ही वालिदैन इस बात के लिए फिक्रमंद हो जाते हैं कि अपनी इस बच्ची की शादी हम कैसे करेंगे, और यहाँ तक कि बच्ची के बचपन से लेकर के ही वो उसकी शादी और ब्याह के लिए सेविंग करने लगते हैं। बहुत सारे माँ बाप जो गरीब होते हैं, जो मालदार नहीं होते हैं, उनकी हालत तो ये होती है कि बसा औकात उनका घर बिक जाता है,
جائیداد بک جاتی ہے، پراپرٹی بک جاتی ہے، وہ مقروض ہو جاتے ہیں. ایک شادی کرنے کے بعد، ایک بچی کی شادی کرنے کے بعد کئی سال تک وہ قرضوں کی ادائیگی کرتے ہیں. اور ہمارے معاشرے میں اگر کسی کے پاس 3 4 5 بچیاں ہیں اور وہ مڈل کلاس سے اس کا تعلق ہے، تو آپ سمجھ لیجئے کہ اس کی پوری زندگی، اس کی پوری کمائی ان بچیوں کی صرف شادی کرنے میں گزر جائے گی. ان بچیوں کی تربیت کرنا، انہیں تعلیم دینا، اس کے پاس جو دوسرے بھی بچے ہیں ان کے مستقبل کے بارے میں سوچنا، اور زندگی کے بہت سارے جو جھمیلے ہیں ان کے بارے میں سوچنا تو درکنار، اس کی پوری زندگی اسی فکر میں گزر جاتی ہے کہ بچوں کی شادی کیسے کریں. اور یہ محض اس لیے ہے کہ جہیز اور بارات کا رسم و رواج جو ہے ہمارے سماج کے اندر زہر کی طرح سے پھیل چکا ہے، جو پورے سماج کو کھا رہا ہے. اگر ہم جہیز اور بارات کی جو خرابیاں ہیں یا اس کے جو اثرات مرتب ہو رہے ہیں سماج پر تمام ناحیوں سے، چاہے اقتصادی ناحیہ ہو یا سماجی ناحیہ ہو، تمام ناحیوں سے اس کے جو مضر اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اگر ہم بیٹھ کر کے ان پر ریسرچ کریں، ان کا دراسہ کریں، تب ہمیں اندازہ ہوگا کہ اس رسم و رواج کی وجہ سے ہمارا مسلم معاشرہ کس قدر تباہیوں کی طرف جا رہا ہے. اس لیے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ جہیز اور بارات سے متعلق مختصر انداز میں ہماری شریعت کا کیا نقطہ نظر ہے اسے ہمیں جاننا چاہیے. اور میں اس پر آنے سے پہلے ایک گزارش کرنا چاہوں گا اپنے ناظرین سے کہ ہم جو بھی باتیں یہاں پر پیش کرتے ہیں، ہمارا مقصد لوگوں کو انٹرٹین کرنا نہیں ہے. ہم یہ اس لیے بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کو اپنے دین کے بارے میں، اپنی شریعت کے بارے میں علم نہیں ہے اور لا علمی کی وجہ سے اگر آپ کسی غلطی کا شکار ہیں، آپ کوئی گناہ کر رہے ہیں، تو آپ اسے جانیں اور اس سے بچیں. ہمارا یہ مقصد ہے. اور آپ یہ بھی جان لیں کہ جب تک آپ کو کسی حکم کے بارے میں پتہ نہیں ہے اور آپ اس کے سلسلے میں غلطی کرتے ہیں، تب تو معفو عنہ ہے، آپ کو انشاءاللہ اس پر کوئی گناہ نہیں ملے گا. لیکن یہ پروگرام دیکھنے کے بعد یا کسی بھی عالم سے شریعت کا وہ حکم سننے کے بعد، قال اللہ اور قال الرسول جاننے کے بعد اگر وہ گناہ آپ کرتے ہیں تو آپ پر حجت قائم ہو چکی ہے. پھر آپ سے سوال کیا جائے گا قیامت کے دن. آپ کے سامنے یہ دلیل نہیں رہے گی کہ یہ تو مجھے معلوم نہیں تھا، آپ کو بتا دیا گیا تھا، اس کے باوجود آپ نے عمل کیوں نہیں کیا. اس لیے سامعین کرام، آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آپ یہاں پر ہمارے سامنے دین کی بات سیکھنے اور اس مقصد سے سیکھنے کے لیے آتے ہیں تاکہ آپ اس پر عمل کریں، تبھی آپ کو اس کا فائدہ ہوگا، ورنہ یہ پروگرام فقط ایک انٹرٹین کا ذریعہ بن کر کے رہ جائے گا. تو آئیے ہم اپنے موضوع پر آتے ہیں کہ جہیز اور بارات سے متعلق ہماری شریعت کا کیا نظریہ ہے، ہماری شریعت کا کیا موقف ہے اس سے متعلق. اس کو جاننے کے لیے سب سے پہلے ہماری شریعت کا ایک اصول جان لیں. ہماری شریعت کا ایک اصول ہے کہ آپ کے پاس جو بھی مال ہے، وہ مال کسی بھی شکل میں ہو، وہ مال صرف آپ کا ہے. اس مال پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے سوائے ان حقوق کے جو شریعت نے بتا دیے ہیں. جیسے آپ کے اوپر آپ کی بیوی بچوں کا نفقہ واجب ہے، یا جو دوسرے کچھ لوگ ہیں ان کا نفقہ واجب ہوتا ہے، یا کچھ دوسرے لوگوں کے بعض حقوق آپ کے اوپر واجب ہوتے ہیں. ان چیزوں کو چھوڑ کر کے آپ کے مال میں کسی کا کوئی حصہ نہیں ہے. آپ کی مرضی کے بغیر کوئی آپ کا مال نہیں لے سکتا، کوئی آپ کا مال نہیں کھا سکتا. اگر آپ کی مرضی کے بغیر وہ آپ سے بغیر حق کے لے رہا ہے تو یہ ناجائز ہے، یہ ظلم ہے، اور اس کا حساب اسے قیامت کے دن دینا پڑے گا. اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے. یہ دنیا میں اللہ رب العالمین سے توبہ کرنے سے بھی یہ چیز معاف ہونے والی نہیں ہے. اگر آپ نے بغیر حق کے کسی کا مال لے لیا تو یہ ظلم ہے، اور اس کے بدلے میں آپ کو قیامت میں اپنی نیکیاں اسے دینی پڑیں گی. تو یہ ہماری شریعت کا اصول ہے کہ آپ کا جو بھی مال ہے وہ آپ کا ہے، اس کو کوئی بھی آدمی آپ کی رضامندی اور آپ کی رغبت کے بغیر نہیں لے سکتا. ہاں، اگر آپ اپنی رضامندی سے آپ جو بھی چاہو جس کو دے سکتے ہو، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن آپ کی مکمل
मुकम्मल रजामंदी होनी जरूरी है। और रजामंदी का मतलब ये है कि कोई इंटरनल या एक्सटर्नल दबाव आप पर नहीं होना चाहिए। कोई भी ऐसी चीज नहीं पाई जानी चाहिए आपके इर्द गिर्द जिससे ये पता चले कि आप मुकम्मल तौर से राजी नहीं हैं, आप किसी मजबूरी की सूरत में फला शख्स को अपना माल दे रहे हैं। अगर ऐसी सूरत हाल है कि आप मजबूरी में अपना माल किसी को दे रहे हैं तो सामने वाले के लिए जायज नहीं है कि उसको ले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि ला यहिल्लु मालु इम्रिइन मुस्लिम इल्ला बितिबि नफ्स मिन्हु, किसी मुसलमान का नफ्स, किसी मुसलमान का माल आपके लिए हलाल नहीं है, उस वक्त तक हलाल नहीं है जब तक वो अपनी मुकम्मल रजामंदी और तीबे खातिर से अपना माल आपको ना दे दे। अब अगर कोई भी ऐसा दबाव आप पर, चाहे जाहिरी या बातिनी किसी भी तरह का कोई दबाव पाया जा रहा है और आप अपना माल उस दबाव की वजह से किसी को दे रहे हैं, तो सामने वाले के लिए लेना हराम है अगर उसको पता है कि ये दबाव में दे रहा है। यहां तक कि इस हदीस की रोशनी में बाज उलमा ने इजमा नकल किया है उम्मत का कि अगर कोई शख्स आपको गिफ्ट दे रहा है, आम हालात में अगर कोई आपको गिफ्ट दे रहा है और वो शर्म की वजह से दे रहा है कि अगर मैं नहीं दूंगा तो सामने वाला क्या सोचेगा, मेरे घर आया है अगर मैं उसको खाना नहीं खिला दूंगा, चाय नहीं पिला दूंगा तो क्या सोचेगा, तो शर्म के मारे आप उसको खाना खिला रहे हैं, शर्म के मारे कोई गिफ्ट दे रहे हैं। तो अगर सामने वाले को पता है कि ये हया और शर्म की वजह से अपनी नाक को ऊंची रखने के लिए मुझे दे रहा है तो आपके लिए लेना हराम है। तो हमारी शरीयत में माल के सिलसिले में रजामंदी के मुतालिक हमारी शरीयत का ये मौक़िफ़ है कि बगैर रजामंदी के आप किसी से चाय नहीं पी सकते, आप किसी से हदिया नहीं ले सकते। अब इस उसूल को जानने के बाद आप जहेज और बारात का की जो रस्म रिवाज है आप उसको जानने की कोशिश कीजिए। हमारे यहाँ होता क्या है कि जिसकी लड़की होती है उस लड़की से डिमांड किया जाता है लड़के की तरफ से या लड़के के घर वालों की तरफ से कि जब आप हमें इतना कैश देंगे या फला फला सामान देंगे तब हम आपकी लड़की से शादी करेंगे। भाई लड़की की जो शादी हो रही है उसमें देना लड़के को है, लड़के को महर देना है, लड़की वाले को कुछ भी नहीं देना है। हमारी शरीयत ने लड़की वाले को 1 रुपए का पाबंद नहीं बनाया है कि उसको देना है, देना लड़के को है महर की शक्ल में लड़की को। अगर लड़का या उसके घर वाले किसी भी चीज का मुतालबा कर रहे हैं और किसी दबाव की वजह से वो लड़की का बाप या लड़की के घर वाले आपको कुछ भी दे रहे हैं तो वो लेना आपके लिए जायज नहीं है, क्योंकि किसी का माल उसकी रजामंदी के बगैर लेना ये जायज नहीं है। बहुत सारे लोग यहाँ पर ये कहते हुए नजर आते हैं लड़के वाले कि भाई हमने तो कोई डिमांड नहीं किया था, लड़की वालों ने खुद ब खुद दिया है। आप अपने दिल पर हाथ रख करके सच्चाई के साथ बताएं कि समाज और मुआशरे में जो सूरत हाल है उस सूरत हाल को देखते हुए क्या आप ये कह सकते हैं कि लड़की के बाप ने ये जो जहेज दिया है अपनी मुकम्मल रजामंदी के साथ दिया है? बसा औकात वो बगैर मुतालबे के देता है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उसको पता है कि अगर मैंने जहेज नहीं दिया तो मेरी लड़की की कोई इज्जत नहीं होगी, ये दबाव है तो रजामंदी नहीं हुई। अगर मैंने जहेज नहीं दिया तो मेरी लड़की को उस घर में सताया जाएगा, उसे ताना दिया जाएगा, उस पर तंज किया जाएगा। अगर ये सारी चीजें हैं तो फिर रजामंदी कहाँ हुई? गोया क्यों मजबूर है। अगर मैंने जहेज नहीं दिया तो समाज और मुआशरे में मेरी नाक कट जाएगी, इसका क्या होगा? तो जब ये सारी वजूहात हैं तो फिर रजामंदी कहाँ हुई? रजामंदी तो ये है कि बगैर किसी दाखिली और खारिजी दबाव के वो आपको कुछ दे तो आप ले सकते हैं। तो ये कहना बहुत सारे लोगों का कि भाई हमने तो साफ साफ कह दिया था, मना कर दिया था कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए, और ऐसे ही लोग बाद में जब उन्हें कुछ नहीं दिया जाता है तो बाद में वो लोग नाक और भौं चढ़ाते हैं और बाद में तरह तरह के मसाइल होते हैं।
تو جس کی وجہ سے لڑکی کے گھر والے بغیر مطالبے کے بھی دیتے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ سماج اور معاشرے میں جو رسم و رواج ہے اس کے دباؤ کے نیچے ہوتے ہیں وہ. تو یہ جو دباؤ ہے سماج اور معاشرے کا، سماج اور معاشرے میں اپنا سر اور اپنی ناک کو اونچی رکھنے کا جو مسئلہ ہے، اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ وہ رضامندی سے نہیں دے رہا ہے. رضامندی اس وقت ہوتی جب اس کے اوپر کوئی دباؤ، کوئی ٹینشن نہیں ہوتا، بغیر کسی دباؤ کے وہ اپنا مال آپ کو دیتا، پھر آپ کے لیے لینا جائز ہوتا. تو جہیز کا چاہے مطالبہ کیا جائے لڑکے والوں کی طرف سے، اگر مطالبہ کیا جا رہا ہے تب تو یہ اور بھی زیادہ گھناؤنا ہے، اگر شرط رکھی جا رہی ہے یہ اور بھی زیادہ گھناؤنا ہے. لیکن اگر بغیر مطالبے کے بھی دیا جا رہا ہے تو آپ سماج میں صورتحال کو دیکھیں. ہماری شریعت میں قاعدہ ہے کہ اصل اعتبار حقیقتوں کا ہوتا ہے، ریئلٹی کا اعتبار ہوتا ہے، الفاظ کا اور ظاہری چیزوں کا اعتبار نہیں ہوتا ہے. وہ جو دے رہا ہے کیوں دے رہا ہے آپ اس کو دیکھیے، سچائی کیا ہے، حقیقت کیا ہے، آپ اس کو دیکھیے. آپ یہ مت دیکھیے کہ میں نے اپنی زبان سے نہیں کہا تھا اور اس نے دے دیا. تو یہ بہانہ اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول نہیں ہے کہ میں نے اس سے مطالبہ نہیں کیا تھا. بھائی اگر آپ اتنے ہی سچے ہو تو جب وہ آپ کو جہیز کی رقم دے یا جہیز کا مال دے آپ اسے واپس کر دو، آپ اسے واپس کر دو اور اس کو سمجھاؤ کہ سماج کے اندر یہ جو رسم و رواج ہے ہم اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ہم آپ کے گھر سے صرف لڑکی ودا کر کے لائیں گے اور کچھ بھی نہیں چاہیے. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنی رضامندی سے ہی دے رہے ہو پھر بھی ہم اس کو نہیں لیں گے. اگر آپ کو کچھ دینا ہے تو آپ بعد میں اپنی بچی کو دے دینا، ہدیہ اور تحفہ دے دینا. اور سچائی تو یہ ہے کہ لڑکے والے جو مکاریاں کرتے ہیں کہ بھائی ہم جو کچھ مانگ رہے ہیں آپ کی لڑکی کے لیے ہی مانگ رہے ہیں، یہ سراسر جھوٹ اور مکاری ہے اور نفاق ہے. آپ لڑکی کے لیے نہیں مانگ رہے ہو. آپ گاڑی مانگتے ہو کیا وہ لڑکی کے لیے مانگ رہے ہو؟ آپ فریج مانگتے ہو، آپ اے سی مانگتے ہو، کیا وہ سارا صرف لڑکی استعمال کرتی ہے؟ قطعاً نہیں. اور اگر لڑکی کے لیے آپ مانگ رہے ہو تو آپ کے پیٹ میں اتنا مڑوڑ کیوں ہو رہا ہے؟ وہ لڑکی کا باپ ہے، اس کی مرضی ہوگی دے گا، نہیں مرضی ہوگی نہیں دے گا. اگر آپ دوسرے کے لیے مانگ رہے ہو تو آپ کو اتنی فکر کیوں ہے؟ تو یہ سب صرف بہانے ہیں. اس حرام کام کو سماج اور معاشرے میں یہ بڑھاوا دینے کا کام کرتے ہیں. اور میں نے بہت سارے علماء کو بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے سنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ رضامندی سے کوئی دے تو لینا جائز ہے. ارے بھائی پہلے رضامندی کا مطلب تو سمجھیے کہ شریعت میں رضامندی کا مطلب کیا ہے. کوئی آپ کو گفٹ دے رہا ہے شرم کی وجہ سے، حیا کی وجہ سے، یہ بھی رضامندی کے خلاف ہے، اس کو لینا جائز نہیں ہے. اور یہ تو جہیز ہے جو ناسور کی طرح سے پورے سماج میں پھیلا ہوا ہے اور آپ رضامندی کی بات کر رہے ہیں. تو جہیز کا مطالبہ چاہے لڑکے والوں کی طرف سے کیا جائے یا بغیر مطالبہ کے لڑکی والے اگر کسی دباؤ کی وجہ سے دے رہے ہیں تو یہ بھی رضامندی نہیں ہے اور آپ کے لیے اس کو لینا جائز نہیں ہے. ایک بات یہاں پر میں اور عرض کر دوں کہ ایسا ہو سکتا ہے، حالانکہ ایسا بہت کم ہوتا ہے، لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ لڑکے والوں کی طرف سے کسی طرح کا کوئی مطالبہ نہیں ہے، لڑکی والوں پر کوئی دباؤ بھی نہیں ہے. لڑکے والے بہت شریف ہیں اور انہوں نے بہت قاعدے سے سمجھا دیا ہے کہ بھائی آپ بالکل مت دیجیے گا اور ہم چاہتے ہیں اس کو ختم کرنا. اس کے باوجود بھی لڑکی والا اگر آپ کو جہیز دے رہا ہے تو ایسی صورت میں ہم کہیں گے کہ ایسی صورت میں سدن للذریعہ آپ اس کو مت لیجیے، کیونکہ ایسی صورت میں لینا بہت جو اعلیٰ درجہ کہہ سکتے ہیں ہم وہ یہ ہوگا کہ مباح ہے. اور شریعت میں مباح مطلب جائز ہے. مباح کا حکم شریعت میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مباح کام کسی بڑی خرابی کا سبب بن رہا ہو تو وہ مباح کام بھی خراب مانا جائے گا. اور یہ جو چند لوگ رضامندی کے ساتھ دیتے ہیں، اگر ہم سماج میں جہیز اور بارات کو ختم کرنا چاہیں تو اس کو بھی ہمیں بند کرنا ہوگا اور اس پر بھی حرمت کا فتویٰ لگانا ہوگا سدن للذریعہ. اور جب جہیز اور بارات مکمل طور سے سماج سے ختم ہو جائے گا 10 20 25 سال میں، اس کے بعد آپ دیجیے گا رضامندی سے. ابھی آپ کو باقاعدہ طور سے ابھیان چلا کر کے اگر اس کو ختم کرنا ہے تو رضامندی کے ساتھ بھی اگر کوئی دے رہا ہے تو آپ اسے مت لیں.
اور ایک بات یہاں پر اور قابل ملاحظہ ہے، وہ یہ کہ جہیز کے رسم و رواج کو پھیلانے میں جتنا لڑکے والوں کا ہاتھ ہے اس سے کم لڑکی والوں کا ہاتھ نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں نے اس رسم و رواج کو اپنی ناک اونچی کرنے کا ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ میرے بھائی نے اپنی بچی کو اتنا جہیز دیا تھا، میں اس سے تھوڑا زیادہ دوں گا۔ میرے گاؤں میں میرے پڑوسی نے فلاں نے اتنا دیا ہے، میں اسے تھوڑا زیادہ دوں گا۔ ارے بھائی پھر بعد میں آپ روتے کیوں ہو؟ بعد میں چلاتے کیوں ہو؟ تو لڑکی والے بھی اس جرم میں مکمل طور سے شریک ہیں۔ ہم سارے لوگوں پر تو حکم نہیں لگا سکتے، لیکن بہت سارے لوگ لڑکی والے اس جرم میں لڑکے والوں کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ لڑکی والے باقاعدہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بارات کے اندر 200 300 400 500 لوگ آئیے گا، تاکہ جب ہمارے دروازے پر بارات آئے تو ہمارا نام ہو کہ فلاں کی لڑکی کی شادی کے اندر اتنے باراتی آئے تھے۔ تو اس کو لڑکی والے بھی بڑھاوا دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ صرف لڑکے والوں کی طرف سے ہے۔ تو خلاصے کلام یہ کہ جہیز اور بارات کی جو رسم ہے یہ مکمل طور سے غیر اسلامی ہے، یہ مکمل طور سے ظلم پر مبنی ہے، اسے ختم ہونا چاہیے۔ اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے، اس کے بارے میں ہم سے قیامت کے دن سوال کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہیز اور بارات کی وجہ سے دوسری جو بہت ساری سماجی خرابیاں آ رہی ہیں، ان خرابیوں پر اگر ہمیں قابو پانا ہے تو اسے ہمیں ختم کرنا ہوگا۔ ایک مسئلہ اور پوچھا جاتا ہے اس سلسلے میں جو بارات سے متعلق ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بارات جانا کیسا ہے؟ بھائی لڑکی والے نے دباؤ میں آ کر کے باراتیوں کو بلایا ہے، اپنی رضا اور رغبت سے نہیں بلایا ہے، باقاعدہ بھاؤ تاؤ ہوا ہے۔ لڑکے والا کہتا ہے میں اتنا آؤں گا، لڑکی والا کہتا ہے نہیں تھوڑا کم کر لیجئے۔ یہ بھاؤ تاؤ کرنے کے بعد یہ سارا معاملہ طے ہوا ہے، اور لڑکی والا یہاں پر مجبور ہے۔ اگر وہ مطالبے کو رد کر دے گا تو اس کی بچی کی شادی نہیں ہوگی، کیا کرے گا؟ تو مجبوری کی حالت میں وہ قبول کرتا ہے۔ اب ایسی صورت میں آپ کو معلوم ہے سماج میں جو حالت ہے، ایسی صورت میں آپ کے لیے کیسے جائز ہوگا کہ ایک ایسے آدمی کے گھر جا کر کے اس کا کھانا کھائیں آپ جو آپ کو کھلانا نہیں چاہتا ہے، جو مجبوری کی حالت میں آپ کو کھلا رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا کیا ہوگا کہ لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منہ۔ بھائی وہ اپنی رضا اور رغبت سے نہیں کھلا رہا ہے، وہ دباؤ میں کھلا رہا ہے، پھر آپ کے لیے کھانا کیسے جائز ہوگا؟ اور دوسری بات، اس غیر شرعی رسم و رواج کو بڑھاوا دینے میں آپ تعاون پیش کر رہے ہیں، تو لہذا ایسی شادیوں کا، ایسی باراتوں کا آپ کو بائیکاٹ کرنا چاہیے جہاں پر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، آپ کو مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ میں نے بعض جگہوں پر دیکھا ہے، میں ابھی مالیگاؤں کے اندر ہوں، یہاں پر میں بتاؤں گا آپ کو کہ میں نے یہاں پر شادیاں دیکھا، یہاں پہ یہاں کی اچھائیوں میں سے ایک چیز جو مجھے سب سے اچھی لگی، یہاں پہ شادی بیاہ کا جو رسم و رواج ہے انتہائی سادگی سے ہوتا ہے۔ بارات وغیرہ کا تقریباً نہ کے برابر سسٹم ہے۔ شادیوں میں کھانے پینے کا جو رسم و رواج ہے، غریب سے غریب آدمی آسانی کے ساتھ شادیاں کر سکتا ہے۔ تو یہاں کی صورتحال کو دیکھنے کے بعد میں نے سوچا کہ اگر اسی طریقے کو پورے ہندوستان میں، پوری دنیا میں اپلائی کر دیا جائے، حالانکہ اور جگہوں پر بھی ممکن ہے چیزیں ہوں، لیکن میں اپنے مشاہدے کی بات بتا رہا ہوں، تو کتنی آسانیاں ہو جائیں گی۔ اگر سال میں 4 بیٹیوں کی شادی کرنی ہو تب بھی آپ کے اوپر کچھ بھاری نہیں پڑے گا۔ تو ہم نے شادی بیاہ کو اتنا مشکل بنا لیا ہے، اور اس مشکل کی وجہ سے بعد میں جو پریشانیاں آتی ہیں وہ پریشانیاں الگ سے ہیں۔ ایک آدمی جو مقروض ہو جا رہا ہے، اس کے کئی بچے ہیں، اپنے بچوں کو تعلیم کیسے دے گا؟ ایک آدمی جو لاکھوں جمع کر کے اپنی لڑکی کا جہیز تیار کرتا ہے، اگر اسی لاکھوں سے وہ بزنس کرتا تو اس کی اقتصادی حالت سدھر جاتی۔ تو اگر آپ اس کے نتائج پر غور کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا۔ میں تو کہتا ہوں کہ ہندوستانی معاشرے میں مسلم سماج کے اقتصادی اور تعلیمی ناحیے سے پچھڑے پن کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب ہے شادی بیاہ کے اندر یہ رسم و رواج۔ ایک آدمی یہ ایک شادی ایک انسان کو نچوڑ کے رکھ دیتی ہے، کئی سال تک اس کو سنبھلنے میں لگتا ہے،
اب وہ باقی چیزیں کیسے کرے گا جو ضروری چیزیں ہیں؟ لہذا میں ناظرین سے بہت ہی احترام کے ساتھ یہ گزارش کروں گا کہ یہ رسم و رواج مکمل طور سے غیر شرعی ہے اور اس سے بچیں، اور اس میں ہمیں پہل کرنی ہوگی۔ سب سے پہلے اس میں علماء کو پہل کرنی ہوگی۔ علماء کو چاہیے کہ سب سے پہلے اسے اپنے اوپر لاگو کریں، اور آپ کے آس پاس اس طرح کی جو شادیاں ہوتی ہیں، اگر اس طرح کے رسم و رواج پائے جائیں تو آپ ان کا بائیکاٹ کیجیے۔ ہم بسا اوقات بہت سارے لڑکی والوں کو ہم قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے کیونکہ ان کی مجبوری ہوتی ہے۔ بھائی ہم ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنی بچی کو گھر میں بٹھا کر کے رکھیے۔ کئی سارے لوگ ماں پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کی بچیوں کی شادی تاخیر ہو جاتی ہے۔ تو اگر کوئی کسی بچی کا کے والدین مجبور ہیں تو ہم ان کے لیے تو نہیں کہیں گے کہ آپ کے لیے ناجائز ہے۔ آپ کے لیے ناجائز اسی وقت ہوگا جب آپ کو بغیر جہیز دیے آپ کی بچی کا رشتہ مل رہا ہے، اس کے بعد آپ جہیز کا آپشن اختیار کر رہے ہیں، تو پھر آپ کے لیے غلط ہوگا۔ ورنہ لڑکی والے اگر مجبوری میں دے رہے ہیں تب تو وہ بے قصور ہیں۔ لہٰذا اس صورتحال کو اگر بدلنا ہے تو ہمیں آگے آنا ہوگا۔ اور بہت سارے لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ جہیز لے کر کے ہم امیر بن جائیں گے، میں نے اپنی زندگی میں کسی کو نہیں دیکھا کہ جہیز لینے سے اس کی اقتصادی حالت بدل گئی ہو۔ یہ صرف شیطان کی طرف سے بہکاوا ہے اور اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے بھاگنے والی بات ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ آج تک میں نے کسی کو جہیز لے کر کے امیر ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ تو لہٰذا سماج کے اندر جہیز اور بارات کی جو لعنت ہے اسے ہمیں ختم کرنا چاہیے۔ واللہ اگر اس کو ختم کر دیں تو شادیاں مکمل طور سے آسان ہو جائیں گی۔ اور لڑکیوں کے سلسلے میں بہت سارے، اگر اس پر تفصیل سے آپ بات کرنے جائیں اس کے نتائج پر، تو بہت سارے گوشوں پر، زندگی کے بہت سارے گوشوں پر جہیز اور بارات کا جو رسم ہے اس کا اثر پڑتا ہے۔ اگر اسے ختم کر دیا جائے تو وہ تمام گوشے صاف اور شفاف ہو جائیں گے اور بہت ساری پریشانیوں سے ہمارا مسلم سماج اور معاشرہ چھٹکارا پا جائے گا۔ شکراً شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ آپ نے بہت قیمتی نصیحتیں لوگوں کے سامنے رکھی ہیں، اور جہیز اور بارات سے متعلق جو ایک سماج میں ایک ناسور کی حیثیت رکھتا ہے اس پر آپ نے اچھی ضرورکاری کی ہے اور اچھے سے اس کو سمجھایا ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ لوگ اس سے بچیں اور اس سے نکلنے کی کوشش کریں۔ آج یہی جہیز اور یہی بچیوں پر جو ایک مڈل کلاس کے لوگ ہیں ان کے اوپر اسی جہیز اور ان کے والدین پر جو بوجھ ہے، یہ اسی وجہ سے بچیاں جو بالغ ہونے کے بعد اپنے والدین کی حیثیت کو دیکھتی ہیں اور اس کے بعد دیکھتی ہیں کہ ہمارا باپ ہمارے پاس اتنا جہیز اتنا سامان نہیں اکٹھا کر سکتا ہے، تو ہمارے پاس دوسرے راستے کیا ہو سکتے ہیں اپنے باپ کو آسانیاں دینے میں۔ نمبر ایک، وہ اپنا قدم یہ اٹھاتی ہیں کہ ہمارا جینا اس دنیا میں اچھا ہی نہیں ہے، اس سے اچھا کہ ہم خودکشی کر لیں، پھانسی لگا لیں یا کچھ اور اقدام اٹھا لیں۔ تو یہ بہت جلد لوگ یہ فیصلہ کر لیتی ہیں اپنے ماں باپ کو پریشان حال دیکھ کر کے۔ آج کتنی لڑکیاں، آپ ڈاٹا اٹھا کر کے دیکھ لیں، کتنی لڑکیاں ڈاوری کی وجہ سے لوگ خودکشی کر لیتی ہیں۔ دوسری وجہ کہ آج ہمارے سماج میں جو ارتداد کا لہر پھیلی ہوئی ہے، آج مسلم لڑکیاں جو غیر مسلموں کے ساتھ میں بھاگ رہی ہیں، شادیاں کر رہی ہیں، اس میں سے بہت سارے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے اس سماج میں، مسلم سماج میں، مسلمانوں میں ہماری شادی نہیں ہو سکتی ہے کیونکہ جہیز کی ایک ایسی رسم ہے جس میں ہمارے والدین لا کر کے اکٹھا نہیں کر سکتے ہیں، دے نہیں سکتے ہیں۔ اس سے اچھا ہے کہ ہم اس سماج کو چھوڑ دیں، اس دین کو چھوڑ دیں اور اس اسلام کو چھوڑ دیں اور اس سے باہر نکل جائیں، کہیں جا کر کے ہم شادی کر لیتے ہیں۔ تو یہ سارے نتائج ہیں تو جس پر شیخ نے اشارہ کیا تھا، اس پر اگر بات کی جائے تو بہت لمبی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن ہم اسی پر اکتفا کرتے ہوئے آئیے ہم سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ اس سنگینی کو لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ہر کوئی اپنے سے شروعات کرے اور اپنے سماج سے شروعات کرے تو انشاءاللہ العزیز ان تمام بیماریوں کی اور ان تمام بری چیزوں کی اصلاح ہو سکتی ہے۔ ناممکن کوئی چیز نہیں ہے، ممکن ہے۔ اس کو کرنے پر اگر کوئی تل جائے، اگر بیڑا اٹھا لیں لوگ تو انشاءاللہ العزیز آسان ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا۔ تو آئیے ہم سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم پاپا بھائی کو ایڈ کر رہے ہیں، اور ناظرین ایک بار پھر ہم آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جو لوگ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ اس لنک کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کر دیں، اور جن کو بھی سوالات کرنے ہیں وہ جڑ جائیں، لنک پن کر دی گئی ہے، جس سے سوال کریں انشاءاللہ۔ تو میں پاپا بھائی سے گزارش کروں گا کہ آپ انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں۔
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मैंने आपका आखिरी का 10-12 मिनट का सुना। मैं सवाल करने वाला था लेकिन उसमें मुझे जवाब मिल गया है। तो मैं सिर्फ एक बात का अप्रिशिएट करूंगा शेख, आप पहले आलिम हैं जो इस तरह की बात कर रहे हैं कि लड़कियों के बाद, खासकर जो लड़कियों की तरफ से जो दावत दी जाती है और बारात का एहतमाम किया जाता है, उसका बायकाट करने का। आप पहले आलिम सुनना, मतलब मैं किसी आलिम से सुना नहीं है, और मैंने कई आलिम को कहा कि ये सब करना चाहिए। पहले शुरुआत तो आप लोगों को करना है, जब आप करेंगे तो आम आदमी तो उससे रुकेगा, लेकिन आप लोग शामिल होते हैं इसलिए। आलिमों ने, पापा भाई, बहुत सारे आलिमों ने बोला है और शेख ने अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने बात रखी है बहुत खुले अंदाज में और बहुत वाज़ेह अंदाज में। प्लीज आप सवाल करें तो ज्यादा जी बेहतर होगा, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त बहुत कम होता है। जी शेख, जब मेरा सवाल जवाब मिल गया, जज़ाकल्लाह खैर। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। आज ऐसे ही हमारी स्ट्रीम में आप जुड़ते रहें, मशवरा देते रहें और सवाल जवाब इंशाल्लाह करते रहेंगे। आइए, मैं अली आलम जी, मैं आपको ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। अली आलम। अच्छा, तबरेज अहमद, आपका डिवाइस कनेक्टेड नहीं है, प्लीज आप डिवाइस अपना चेक कर लें। आप माइक को अलाउ करें और जो कैमरा है उसको अलाउ करें, तो इंशाल्लाह आप डिवाइस आपका कनेक्टेड हो जाएगा। मुझे लगता है कि अली आलम जी मेरी बात नहीं सुन पा रहे हैं। मैं मोहम्मद यूसुफ को ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। मोहम्मद यूसुफ जी, लगता है वो यहाँ पर मौजूद नहीं है या मेरी आवाज उन तक नहीं जा रही है। प्लीज आप लोग क्लियर करें कि क्या मेरी आवाज आप लोगों तक जा रही है। मैं सूफिया हुसैन को ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरी आवाज क्लियर आ रही है? जी आ रही है। शेख हाशिम, आप म्यूट है। मेरी आवाज नहीं आ रही है आपकी? जी जी, अब आ रही है। मेरी आवाज आ रही है? जी, आपकी आवाज आ रही है। सवाल करें। जी शेख, मेरा सवाल ये था कि जैसे कि कपड़ों और बालों के ताल्लुक से था कि कई बार होता है जो एक्ट्रेस कपड़े पहनती है वो मार्केट में वैसे निकलते हैं, बहुत सारे अलग अलग पैटर्न के कपड़े होते हैं, तो वो हीरोइंस खास करके स्पेशली वो पहनती है, तो वैसे कपड़े पहनना भी मतलब हीरोइंस के कंपेयर में वो गलत होगा? और हेयर स्टाइल के ताल्लुक से भी पूछना था कि जो खास करके जो हीरोइंस वगैरह हेयर स्टाइल बनाती है और रखती है और आम लड़कियां वैसे हेयर स्टाइल वगैरह बनाए और रखे, तो ये भी गलत होगा क्या? देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाबहत से मना किया है, गैर मुस्लिमों की मुशाबहत से भी मना किया गया है, और जो फासिक और फाजिर हैं उनकी मुशाबहत से भी मना किया गया है। लेकिन मुशाबहत का मतलब क्या है? मुशाबहत का मतलब ये है कि वो चीज़ जो है उसी शख्स के साथ ऐसी मारूफ हो गई हो कि उसकी पहचान बन गई हो। कि अगर कोई ऐसा लिबास, मान लीजिए हमारे समाज में फला तरह के लोग ही पहनते हैं, उनकी पहचान बन गई, इसको मुशाबहत कहते हैं। लेकिन अगर वो चीज ऐसी है कि उसको फासिक फाजिर भी इस्तेमाल करते हैं, समाज के दूसरे तमाम लोग उसको इस्तेमाल करते हैं, तब इसको मुशाबहत नहीं कहेंगे। अब आपने कपड़ों की जो बात की, अगर ऐसा है कि वो कपड़े पहचान है कि जो फासिक किस्म की औरतें होती हैं या जो जिनका आपने नाम लिया उस तरह की औरतें होती हैं, फकत वही पहनती हैं, ये उनकी पहचान है, शरीफ औरतें नहीं पहनती समाज में इसको। अगर ये कॉन्सेप्ट है समाज में कि ये कपड़ा शरीफ औरतें नहीं पहनती हैं, तो गोया की गैर शरीफ औरतों की वो पहचान बन गई है, फिर उसको पहनना जायज नहीं होगा। लेकिन बहुत सारे कपड़े ऐसे हैं जो हर तरह की औरतें पहनती हैं, अच्छी औरतें भी पहनती हैं और उस तरह की औरतें भी पहनती हैं, तो उसमें नहीं कहेंगे कि मुशाबहत है। लेकिन जो कपड़े गैर शरीफ औरतों की पहचान माने जाते हैं समाज और मुआशरे में, उसको पहनना जायज नहीं है। और यही मामला हेयर स्टाइल का भी है कि अगर वो हेयर स्टाइल मखसूस है, मान लीजिए मर्दों के साथ, जैसे हम मर्द लोग बाल छोटे रखते हैं अमूमन, अब अगर कोई औरत हम मर्दों के स्टाइल का बाल रखती है तो ये मुशाबहत है। या बहुत सारी समाज के अंदर फासिक और फाजिर किस्म की औरतें, उनका मखसूस हेयर स्टाइल अगर है और वो मारूफ है उनके बारे में
کہ یہ ہیئر اسٹائل وہی اختیار کرتی ہیں عام طور سے، تو یہ ان کی پہچان ہو گئی، تو پھر اس میں بھی ہم ان کی مشابہت اختیار نہیں کریں گے۔ اور یہاں پر ایک بہت اہم بات جانے مشابہت کے باب میں، جہاں بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے، وہ یہ کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہم کر رہے ہیں ہمارا مقصد مشابہت اختیار کرنا نہیں ہے۔ تو آپ کو جاننا چاہیے کہ مشابہت کے باب میں مقصد کا کوئی دخل نہیں ہوتا ہے۔ مشابہت، اگر آپ مشابہت والا کام کر رہے ہیں تو آپ کا مقصد کچھ بھی ہو، آپ کا مقصد نہیں دیکھا جائے گا، آپ کو مشابہت سے منع کیا گیا ہے۔ اب آپ کا مقصد کچھ بھی ہو، چاہے مشابہت اختیار کرنا ہو یا نہ کرنا ہو، تو وہ چیز منع ہے۔ تو لہٰذا بہت سارے لوگ یہ جو کہتے ہوئے ملتے ہیں کہ بھائی ہم تو ایسا کپڑا پہنتے ہیں لیکن ہمارا مقصد اس کو فالو کرنا، اس پیٹرن کو فالو کرنا نہیں ہے۔ آپ کا مقصد کچھ بھی ہو، اگر وہ چیز غیروں کے ساتھ خاص ہے، فاسق اور فاجر لوگوں کے ساتھ خاص ہے آپ کے معاشرے میں، تو وہ مشابہت ہے، آپ کا مقصد کچھ بھی ہو۔ جو صوفیہ بہن، اور شیخ ایک اور سوال تھا کہ جیسے کہ وائف کے لیے اپنے ہسبینڈ کے سامنے کوئی بھی کپڑا پہننے میں اس کی لمٹ ہے کیا، کہ اس کے لیے بھی اگر وہ کپڑا پہنتی ہے تو مشابہت میں کاؤنٹ ہوگا یا ایسا کچھ؟ دیکھیے کپڑے کی لمٹ نہیں ہے، وائف کے لیے ہسبینڈ کے سامنے کپڑے کی لمٹ نہیں ہے۔ دوسری بات جو مشابہت کی ہے، مشابہت ہمیشہ منع ہے، چاہے یہاں تک کہ آپ تنہا ہو تب بھی مشابہت منع ہے۔ آپ تنہا اگر کمرے میں ہیں، کوئی بھی نہیں ہے، اس وقت بھی مشابہت منع ہے، لیکن کپڑے کی کوئی لمٹ نہیں ہے عورت کے لیے اپنے شوہر کے سامنے۔ جی شیخ، جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فہیم خان جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر اپنا سوال۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ میرا سوال تھا کہ انسٹالمنٹ میں جو کار وغیرہ گاڑی وغیرہ لیتے ہیں نا، جیسے کہ 1,00,000 روپے اس کی قیمت ہے گاڑی کی، جیسے کہ اور قسطوں میں وہ 1,40,000 روپے میں دیتے ہیں، تو کیا اس چیز میں سود آئے گا یا یہ چیز جائز ہو جائے گی اس حالت میں؟ اس میں تھوڑی تفصیل ہے۔ دیکھیے میری آواز کہاں ٹکرا رہی ہے؟ آپ پلیز پہلے یوٹیوب بند کر دیں، فہیم بھائی آپ یوٹیوب بند کر دیں، اس کے بعد آپ کی آواز، میری آواز آ رہی ہے شیخ آپ کو؟ آواز آ رہی ہے لیکن ٹکرا رہی ہے آواز۔ فہیم بھائی آپ یوٹیوب بند کریں پہلے، پچھلے آپ اس کے بعد اسٹریم یارڈ سے جوائن کریں۔ آپ یوٹیوب کھلا ہوا ہے، اس وجہ سے آپ کی وجہ سے ہماری آواز ریپیٹ ہو رہی ہے۔ جی ابھی جی شیخ۔ انسٹالمنٹ پہ گاڑی خریدنے کے بارے میں ان کا سوال ہے۔ اس میں اس کا حکم جاننے کے لیے تھوڑی سی تفصیل کرنی پڑے گی۔ انسٹالمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی سامان ہم خریدتے ہیں تو اس سامان کی دو قیمت ہمارے سامنے رکھی جاتی ہے، دو آپشن ہمارے سامنے رکھا جاتا ہے۔ اگر آپ نے یہ گاڑی کیش میں لیا تو آپ کو 1,00,000 دینا ہوگا، اگر آپ اسے قسطوں میں لینا چاہتے ہیں تو آپ کو 1,10,000 دینا ہوگا۔ یہ کمپنی والا آپ کے سامنے دو آپشن رکھتا ہے۔ اب ایسی صورت میں ان دونوں آپشن میں سے کوئی بھی آپشن آپ اس وقت اختیار کر سکتے ہو، کوئی بھی دونوں آپشن میں سے کوئی بھی آپشن آپ اختیار کر سکتے ہیں۔ اگر دونوں میں سے کوئی اختیار نہیں کر رہے ہو، اس سے پہلے ہی آپ اپنا جو خرید و فروخت ہے اس کو مکمل کر رہے ہو، تب یہ جائز نہیں ہوگا، کیونکہ خریدتے اور بیچتے وقت قیمت متعین ہونی چاہیے۔ جو چیز آپ خرید رہے ہو اس کی قیمت اس طرح سے متعین ہو کہ بعد میں کم زیادہ ہونے کی کوئی گنجائش نہ ہو۔ تو آپ نے مان لیجئے چوائس کیا کہ میں اس کو قسطوں میں لوں گا، گویا کہ میں 1,10,000 پے کروں گا، اب آپ کے لیے جائز ہوگا۔ اب آپ قسطوں میں اس کو 1,10,000 کی جتنی بھی قسطیں آپ کے درمیان اتفاق ہوئی ہیں آپ اسے پے کریں گے۔ لیکن موجودہ دور میں
इस तरह के मामलात में एक कंडीशन होती है कंपनी वालों की तरफ से कि अगर कोई किस्त आपने मिस किया, अगर कोई किस्त भरने में आपने ताखीर की तो हम आपके ऊपर इतना जुर्माना लगाएंगे। ये जो शर्त है ये जायज नहीं है। अगर ये शर्त उसके अंदर पाया जा रहा है तो ये सूद है। सूद इसलिए है कि आपने वो गाड़ी 1,10,000 की खरीदी है, अब वो 1,10,000 जो है आपके ऊपर आपके जिम्मा कर्ज है उस कंपनी का। अब जब 1,10,000 से ऊपर जो भी आपको देना पड़ रहा है टाइम की वजह से, इसी को रिबन नसिया कहा जाता है। ये सूद है, ये जायज नहीं है। तो अगर ये कंडीशन है तो जायज नहीं है, अगर ये कंडीशन नहीं है तो जायज है। जी फहीम जी। एक सवाल और था मेरा से, जैसे अरब ममालिक में लोगों को मौका दें प्लीज, आपकी आवाज रिपीट आ रही है। मैंने आपको कई मर्तबा कहा है कि आप यूट्यूब बंद कर दें, उसके बाद आप स्ट्रीमयार्ड से ज्वाइन करें, स्ट्रीमयार्ड से ज्वाइन करें। पीछे आपका यूट्यूब एक ब्राउजर खुला हुआ है, आप वो बंद करें प्लीज, क्योंकि हमारे आवाज में डिस्टर्बेंस आ रहा है। तबरेज जी अपना डिवाइस आप प्लीज चेक कर लें। मैं अली आलम को दोबारा ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। आप चैट में सवाल पूछ रहे हैं, आपका चैट में सवाल हम नहीं ले पाएंगे, तो आप प्लीज यहां पर चेक सवाल कर लें। जी अली आलम जी। जी आप बोल रहे हैं कि मैं दूसरों को मौका दूं। आपका वीडियो ऑन है, आप प्लीज बोलें। हमना जी मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरा सवाल है, मैं एक रिसेलर हूँ और मैं रिसेलिंग करती हूँ। और रिसेलिंग में मैं हलाल प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे ड्रेस मटेरियल है, अबाया है और हिजाब की मैं रिसेलिंग करती हूँ। कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम लोग डीलिंग जो होते हैं वो डायरेक्ट टू वेंडर भी करते हैं और डायरेक्ट टू मैन्युफैक्चरर भी करते हैं, और कभी कभी हमारी डीलिंग्स होती है रिसेलर से भी होती है। तो हम लोग क्या करते हैं, प्रोडक्ट का कोई अमाउंट वो रिसेलर बता देते हैं और फिर हम लोग उस अमाउंट से थोड़ा सा मार्जिन लेके कस्टमर्स को बताते हैं। तो हमारा जो प्रॉफिट मार्जिन होता है तो ये हमारा हलाल होता है या फिर हराम होता है? और इसमें ये भी है कि हम लोग पहले ऑनलाइन पेमेंट ले लेते हैं और बाद में कस्टमर को डिलीवरी देते हैं, और हमारे पास सामान का पोजीशन भी नहीं आता है, बस जबकि कस्टमर रिसेलर्स हम लोग को बोलते हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट को सेल कर सकती हैं। तो ये मुझे जानना था, पोजीशन हमारे पास है कि लिए परमिशन दे रहे हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट को सेल कर सकती हैं। तो ये बता दीजिए कि इसकी जो अर्निंग है ये हलाल में आ रही है कि या फिर हराम में आ रही है? सवाल आपको समझ में आया? बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है सवाल मेरे लिए, इसलिए 2-3 चीजें मेरे समझ में आई है। एक तो आखिरी बात जो है वो समझ में आई है। आखिरी बात इनकी ये है कि जैसे ये सेलिंग का काम करती हैं और जो प्रोडक्ट होता है वो प्रोडक्ट इनका अपना नहीं होता है, वो किसी कंपनी से लेती होंगी और कस्टमर्स को बेचती हैं। तो सूरत हाल ये होती है कि अभी प्रोडक्ट इनको मिला नहीं है और उस प्रोडक्ट को ये बेच देती है किसी से और उससे पैसा ले लेती है, और उस पैसा लेने के बाद फिर वो प्रोडक्ट कंपनी से लेंगी, फिर उसको डिलीवर करेंगी। तो इतनी बात मेरे समझ में आई है। तो इसका जो शरई हुक्म है वो ये है कि आप कोई ऐसी चीज नहीं बेच सकती हैं जो अभी आपकी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ला तबे मा लैसा इंदक, हकीम इब्न हिजाम की रिवायत है कि जो चीज आपके पास नहीं है उसको आप ना बेचें। तो जो प्रोडक्ट आपके पास नहीं है उसको आप ना बेचें। इसकी जायज सूरत क्या हो सकती है, इसका अल्टरनेट क्या हो सकता है जो आप जिस पर आसानी के साथ अमल कर सकती हैं? इसका 2 अल्टरनेट हो सकता है। पहला अल्टरनेट ये है कि आप इसको बैए सलम बनाएं। बैए सलम का मतलब क्या होता है
کہ جیسے آپ کو کوئی سامان خریدنا ہے مجھ سے تو آپ مجھے اس سامان کا آرڈر دیں کہ مجھے فلاں سامان چاہیے فلاں طرح کا، پوری کوالٹی جو بھی تفاصیل ڈیٹیل ہوتا ہے اس سامان کا وہ سارا ڈیٹیل آپ مجھے بتائیں کہ مجھے عبایا چاہیے، اس کلر کا ہونا چاہیے، اس سائز کا، کپڑے کی کوالٹی ایسی ہو، ساری جو ڈیٹیل ہوتی ہے پورا ڈیٹیل آپ بتا دیں. پھر میں آپ سے کہوں کہ یہ عبایا میں آپ کو اتنے میں بیچوں گا، ٹھیک ہے؟ تو وہ پیسہ میں آپ سے لے لوں، لیکن وہ جو پیسہ میں آپ سے لے رہا ہوں وہ پورا پیسہ مجھے لینا ہوگا. شروع میں پیسہ میں پورا لے لوں گا اور جو اوصاف آپ نے بتائے ہیں سامان کے، ان اوصاف کا سامان میں کہیں سے بھی لا کر کے آپ کو دوں گا. وہ سامان فکس نہیں ہے، سامان کا جو ڈیٹیل ہے یا اس کی جو کوالٹی ہے اس کی ساری تفصیلات یہ فکس ہیں. ان تفصیلات کے مطابق میں آپ کو سامان لا کر کے دوں گا. لیکن یہ بیع سلم ہے، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ جو رقم ہے جو ہم کسٹمر سے لینا ہے وہ شروع میں ہی آپ کو پورا لینا ہوگا. اگر شروع میں پورا نہیں لیں گے تو یہ جائز نہیں ہوگا. تو اس کو جائز طریقے سے کرنے کا کی ایک صورت یہ ہو سکتی ہے. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اس کسٹمر سے جس سے آپ ڈیلنگ کر رہی ہیں اس سے آپ بیچے نہ. جو آپ کی ڈیلنگ ہو رہی ہے یہ ڈیلنگ فقط ایک وعدہ ہو. کسٹمر آپ سے مطالبہ کر رہا ہے کہ مجھے فلاں طرح کا عبایا چاہیے، آپ اس سے کہیں ٹھیک ہے میں آپ کو 2 دن 4 دن 1 ہفتے میں اس طرح کا سامان میں آپ کے لیے لے آؤں گی. اب وہ سامان آپ ڈھونڈ کر کے کہیں سے بھی لائیے، کسی بھی کمپنی سے لائیے. جب سامان لے ابھی فقط وعدہ ہے، یہ بیع و شراء خرید و فروخت کچھ بھی نہیں ہوا ہے. اور جب خرید و فروخت نہیں ہوا ہے تو آپ کو بھی پیچھے ہٹنے کا اختیار ہے، جو کسٹمر ہے اس کو بھی پیچھے ہٹنے کا اختیار ہوتا ہے. یعنی ابھی یہ بیع ملزم نہیں ہے. تو آپ کو دونوں کے درمیان فقط وعدہ وعید والی بات ہے. تو آپ وہ سامان وہ پروڈکٹ لے کر کے آئیں اور ادھر سے کسٹمر جو ہے پیسہ لے کر کے آئے اور آپ سے وہ سامان خریدے. اب اس وقت آپ کے درمیان وہ خریداری والا معاملہ ہو رہا ہے. تو یہ 2 صورتیں ہیں اور ان دونوں صورتوں میں سے کسی پر بھی آسانی سے عمل کیا جا سکتا ہے تو یہ صورت جائز ہوگی. تو یہ آخری سوال آپ کا سمجھ میں آیا تھا؟ پہلے آپ نے کیا کہا وہ کلیئر نہیں تھا. جی ہمنا جی. ہمنا جی آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی جو آپ نے بھی بتایا بیع سلم نا، تو میں ایسے ہی کرتی ہوں سیلنگ. میں پہلے کسٹمرز کو فوٹو دکھاتی ہوں، ڈسکرپشن دے دیتی ہوں کہ جو فوٹو میں ہے وہ جو وہی ڈسکرپشن میں لکھا ہے وہی ہم پروڈکٹ کسٹمر کو ڈیلیوری ڈیٹ بتا دیتے ہیں. 10 to 15 days میں آپ کو اویلیبل ہو جائے گا، آپ کے گھر ڈیلیوری ہو جائے گی. اور ہم لوگ پہلے آن لائن پیمنٹ لے لیتے ہیں. اس کے بعد کسٹمر کو وہ جو ڈیٹ دیتے ہیں اسی ڈیٹ پہ ملتا ہے اور جو ہم لکھ کے دیتے ہیں وہی آتا ہے. جی بالکل، اگر ایسا ہے تو درست ہے. لیکن پیسہ آپ کو پیمنٹ پورا لینا ہوگا پہلے. جی ہاں فل پیمنٹ دیتے ہیں، آن لائن پیمنٹ. جی اس میں کوئی اشکال نہیں. شکراً جزاک اللہ خیر. سیف سلطانہ میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ مردے کو دفن کرنے کے متعلق سوال تھا کہ جو وقت نماز نہیں پڑھتے 3 وقت اس وقت میں دفن کر سکتے ہیں کیا مردوں کو؟ نہ کرنا یہ بہتر ہے. دیکھیے جو جنازے کا اور تدفین کا معاملہ ہے، جنازے میں اور تدفین میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی کرنے کی بات کی ہے. تو اگر وہ وقت ہو گیا ہے تو آپ تھوڑا سا انتظار کر لیں. لیکن اگر ٹائم کافی ہو گیا ہے، جیسے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کسی وجہ سے تدفین میں تاخیر ہو جاتی ہے تو آپ کر سکتے ہیں. یا تدفین آپ نے شروع کر دیا ہے، وہ وقت ہو گیا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر وہ وقت ہو گیا ہے تو تھوڑی دیر آپ 10-15 منٹ انتظار کر لیں. جیسے سورج غروب ہو رہا ہے، آپ 10-5 منٹ انتظار کر لیں، اس میں تو کوئی تاخیر نہیں ہو جائے گی. لیکن اگر وہ عمل پہلے سے چل رہا ہے اور وہ وقت ہو گیا تو آپ اس کو کنٹینیو رکھیں. شیخ اگر دفنا دی تو گناہ تو نہیں ملے گا نا شیخ؟ بھائی میں آپ کو اس کا حل بتا رہا ہوں. جیسے سورج غروب ہونے والا ہے، 10 منٹ 5 منٹ بچا ہوا ہے، آپ کو کیا جلد بازی ہے اس 5-10 منٹ میں؟
आप सूरज गुरूब जैसे आपने अब तक इंतजार किया 10 मिनट और इंतजार कर लीजिए। शेख मुझे ऐसा लगता है कि कोई मतलब ये मेरा गुमान हो सकता है कि कहीं ऐसा कोई दफन कर दिया हो और उस बारे में लोगों को तशवीश हो रही हो, अब क्या करें, गुनाह हो गया हो। अगर किसी को नहीं मालूम था उसने कर दिया है तो कोई हरज की बात नहीं है। किसी को नहीं मालूम था, लाइल्मी के बिना पर ऐसा किया तो कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन अगर ऐसी सूरत हाल हो तो आप जैसे सूरज गुरूब हो रहा हो या सूरज निकल रहा हो, आप 10 मिनट इंतजार कर लें, उसके बाद ये काम करें। ठीक है शेख। जब जनाजे को उठा कर जाते हैं तो कुछ पढ़ते रहते हैं कलमा शहादत, ऐसा वो सही है क्या शेख? नहीं, ऐसी कोई हदीस नहीं है, ऐसी कोई भी हदीस नहीं है। अगर कोई इसको शरीयत समझ के कर रहा है तब तो ये चीज बिदात हो जाएगी। ऐसी कोई भी दुआ नहीं है कि जनाजा कंधे पर उठाने के बाद वो दुआ पढ़े, कलिमा या और कोई चीज नहीं। शुक्रन शेख, जज़ाकल्लाह खैर। सफिया सुल्ताना जी, आपके सवाल का हो गया है। मैं तीसरी मर्तबा अली आलम जी को ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। बहुत हसास टॉपिक है इनका शेख, एक सवाल इन्होंने चैट में किया है, इसलिए मैं चाहता हूं कि वो अपने से डायरेक्ट आकर के सवाल करें तो ज्यादा मुनासिब रहेगा। अली आलम जी, उन्होंने सवाल किया कि मेरे शौहर इनकार हदीस करते हैं, पहले अहले हदीस थे, मैं खुला ले लूं या उनके साथ रहूं? तो ये इतना हसास टॉपिक है जिस पर उनको खुद आकर के यहाँ डायरेक्ट बात करना चाहिए। मैं उनको बार बार ऐड कर रहा हूँ, वो बात नहीं कर पा रहे हैं या कि डिस्कनेक्ट हो गए, अभी फिल्म में उन्हें ऐड किया था। तो इस सवाल का जवाब देना कैसा रहेगा? इस पर मैं जनरल बात करूंगा। देखिए, जनरल बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो खास तौर से पार्टिकुलर इनका मामला है उसको तो जाहिर है सुनने के बाद, डिटेल जानने के बाद ही उस पर कुछ हुक्म लगा सकते हैं। लेकिन मैं एक जनरल बात ये बताना चाहता हूं कि अगर कोई कुरान का या हदीस का इनकार कर रहा है, दोनों में से किसी एक का, तो ऐसा आदमी दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। देखिए, इनकार का मतलब ये है कि वो मानता ही नहीं। जैसे एक आदमी है, कोई हदीस है, उसके बारे में वो कह रहा है कि ये हदीस सही नहीं है, ये हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, तो ये इनकार नहीं है, उस हदीस को वो साबित नहीं, वो ये मानता है कि हदीस हुज्जत है, हदीस हमारी शरीयत का हिस्सा है, हदीस दलील है, वो ये चीज मानता है। लेकिन किसी खास हदीस के बारे में कह रहा है कि ये हदीस साबित नहीं है, तो ये इनकार नहीं है, ये अलग मामला है। इनकार ये है कि वो कहे कि नहीं, हमें हदीस की जरूरत नहीं है, कुरान हमारे लिए काफी है, ये इनकार है। अगर कोई इनकार कर रहा है तो ऐसा आदमी दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा, और समझाने के बाद, हुज्जत कायम करने के बाद, हर तरह की कोशिश करने के बाद भी ऐसा आदमी बाज नहीं आ रहा है, तो फिर ऐसे आदमी पर उलमाए किराम, जो सिका उलमाए किराम है, मोतबर उलमाए किराम, ऐसी आदमी की तकफीर का हुक्म लगाएंगे। एक आम आदमी नहीं कि एक आम आदमी कहे कि फलाने हदीस का इनकार कर रहे हो, काफिर हो गए। भाई, वो जो इनकार कर रहा है उसकी क्या सूरत हाल है उसको जानना पड़ेगा। तकफीर के बहुत सारे शुरूत और जवाबित हैं, उनको परखने के बाद ही उस पर हुक्म लगाया जा सकता है। लेकिन जनरल बात यह है कि कोई भी हदीस का, उसकी हुज्जियत का अगर इनकार कर रहा है तो ऐसा आदमी दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। और खारिज होने का मतलब ये भी है कि अगर उसकी मुसलमान बीवी है तो वो उसके साथ नहीं रह सकती। लेकिन ये मैं उनके बारे में नहीं बता रहा हूँ, इनका अभी सवाल आया है क्योंकि जी, मैंने उनको ऐड कर दिया है, मैंने उनको ऐड कर दिया है, वो अगर बोले तो मसले का हल निकल सकता है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी, मैं अहले हदीस हूँ और मेरे शौहर पहले तो अहले हदीस थे, लेकिन अब हदीस में कभी तो शक करते हैं, कभी बोलते कि हम पूरे हदीस को नहीं मानते हैं, और उनको उतना इल्म भी नहीं है, वो पढ़ते भी उतना हदीस नहीं है। तो हम उनसे कहते हैं कि आप हदीस का मुताला करें, फिर उसके बारे में कोई बात करें आप, तो वो पढ़ते भी नहीं है। जैसे कि मोहम्मद शेख वगैरह का वो तकरीर सुनते हैं और कभी कुछ कहते हैं, वो दाढ़ी को भी छोटा कर लिए हैं। तो हम थोड़ा परेशान है, क्या करें, किसी से कह, क्योंकि हम कभी कहीं सुने थे कि वो काफिर हो जाता है जो हदीस का इनकार करता है। तो थोड़ा सा हम बहुत परेशान है कि क्या करें, खुला ले ले। और थोड़ा हम ये भी सोचते हैं कि अगर हम खुला को ले ले, मेरे आसपास दीनी माहौल उतना नहीं है, तो फिर अगर दोबारा मेरी शादी हुई तो फिर वैसे ही लड़का से हम करेंगे, फिर क्या फायदा होगा खुला लेके। प्लीज मदद करें। देखिए,
जैसा कि मैंने बताया कि अगर कोई आदमी हदीस का इनकार कर रहा है तो जनरल हुक्म तो ये है कि वो काफिर है। जैसे कोई कहे कि मैं हदीस को नहीं मानता तो वो काफिर हो जाएगा। लेकिन जो आदमी कह रहा है कि मैं हदीस को नहीं मानता हूं, वो क्यों कह रहा है? हो सकता है जैसे आपने कहा वो जाहिल है, या कोई आदमी तावील किसी के पास होती है, बहुत सारे उसके असबाब होते हैं। उन तमाम असबाब का जायजा लेकर के फिर उस आदमी के काफिर होने का हुक्म लगाया जाएगा। तो जैसा आपने बताया कि वो जाहिल हैं, तो आप उनको बाज उलमा से मिलाइए, उनके पास हो नहीं सकता है मिलते, उनके जहन में नहीं मिलते, वो नहीं बात करते हैं। बहुत हम कोशिश करते हैं, बहुत तो अपना जितना भी अगर वो नहीं मिलते, सुनिए, अगर वो नहीं मिलते हैं तो आप अपने आस पास के जो उलमा हैं आप उनसे बात करके उनसे कहिए वो उलमा जा करके मिले। हो सकता है उनके पास कुछ शुबहा हो। और देखिए, एक मुकम्मल तौर से जाहिल आदमी के पास शुबहा नहीं होता है, शुबहा भी पढ़ने के बाद आता है। अगर कोई मुकम्मल जाहिल है तो उसको शुबहा कहां से आएगा? इन्होंने इशारा किया मोहम्मद शेख को सुनते हैं, तो मोहम्मद शेख जी बता रहे हैं, मुनकिरीन हदीस में से हम बता रहे, जी। आपकी आवाज नहीं आ शोभा रही। हुआ है वो किसी का तकरीर सुने हैं। मेरी आवाज अब सही है? जी जी, आ रही जी जी हाँ, वो किसी का तकरीर सुने हैं। जैसे कि आप मोहम्मद शेख का नाम सुने हैं, उनका जी जी, जानता हूँ मैं अच्छे मोहम्मद से। अब्दुल्ला तारिक का, मतलब उनका सुनने के बाद धीरे धीरे वो हदीस में जी, तो अब्दुल्ला तारिक का, और सबसे पहले अब्दुल्ला तारिक का सुने, और वो मतलब उसमें थोड़ा सा इख्तिलाफ करने लगे। हमसे वो बात किए थे तो हम उनको बोले कि आप जो मतलब उनका सुन के इख्तिलाफ कर रहे हैं, आप गलत चीज पे जा रहे हैं। फिर उसके बाद मोहम्मद शेख का वो सुनने लगे, और अभी मोहम्मद शेख का सुनते हैं तो हमको समझ में नहीं आता क्या करें, हम खुला ले लें या उनके साथ रहना सही है गलत है, तो समझ में नहीं आता। देखिए, अभी अभी आपकी बातों से वाज़ेह हो रहा है कि अभी उनके पास शुबहा है, कुछ गलत किस्म के लोग हैं जिनकी वजह से वो गलत रास्ते पर जा रहे हैं। आप जल्दबाजी ना करें, आप उलमा से कांटेक्ट करें, और बेहतर होगा कि आई+ का जो हेल्पलाइन है, और आई+ में माशाल्लाह उलमा मौजूद हैं, शेख किफ़ायत वगैरह हैं, उनसे बात करवाएं उनकी। और शेख हाशिम, आप लोग खुद अगर मुमकिन हो तो आप उनसे कांटेक्ट करें। देखिए, जब तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे तो फिर तब तो हम यही कहेंगे कि आपकी बाद में शादी हो ना हो, हम ये थोड़ी कहेंगे कि किसी काफिर के साथ आप रहें। लेकिन हम अभी उन्हें काफिर नहीं कह रहे हैं, क्योंकि हमें पूरा डिटेल नहीं पता है। सारी तफसीलात पता होने के बाद ही हम किसी नतीजे पर पहुंच सकते हैं। मेरी बात सुने ना, अगर मतलब आप कुछ पूछना चाहते तो अगर हम जानेंगे तो सिर्फ बताएंगे, पूछे, क्योंकि मेरे आसपास कोई उलमा नहीं, हम किसी से कांटेक्ट कैसे कर सकते हैं? बहुत मुश्किल से आपको मतलब, अगर कहाँ से, अगर आपको कोई परेशानी ना हो, हर्ज ना हो बताने में, तो बता सकती है कहाँ से है, किस सूबा से? बिहार, जमालपुर, मुंगेर। अच्छा, बिहार से हैं। तो बिहार में भी तो उलमा है माशाल्लाह। देखिए, अगर कोई आदमी हक तक पहुंचना चाहे, आपका शौहर हक तक पहुंचना चाहे, तो माशाल्लाह उलमा हिंदुस्तान में हर जगह मौजूद हैं, उनको मिल जाएंगे लोग ऐसे। लेकिन अगर किसी को तलाश ही नहीं है हक की, तो बात अलग है। तो बहरहाल हम क्या करें? मैं यही कहूँगा कि थोड़ा आप जल्दबाजी से काम ना लें। आप कोशिश करें हर तरह से कि वो ऐसे उलमा से मिलें, या उनको आप ऐसे उलमा के कांटेक्ट में लाएं जो उनसे बात करें। इसलिए कि हम आपको उनसे अलग होने का उसी वक्त कह सकते हैं जब हम उन पर कुफ्र का फतवा लगाएंगे, और जाहिर है हम उन पर अभी कुफ्र का फतवा नहीं लगा सकते इस तरह से। हाँ, और बाकी एक उससे पहले कुफ्र के बगैर भी अगर कोई किसी का शौहर बददीन है, इस तरह की बहकी बातें करता है, तो उस बीवी को हक है, कि उससे अलग हो जाए। जरूरी नहीं है कि जब वो काफिर हो जाए तभी उसके लिए जायज होगा उससे अलग होना, ऐसी बात नहीं है। अगर कोई बेदीनी की तरफ जा रहा है तब भी उस बीवी को हक है कि उससे अलग हो जाए, लेकिन ऐसी सूरत में वो बीवी अपने हालात को देखेगी, उसके लिए बेहतर क्या है। जी बहन, मैंने प्राइवेट चैट में एक नंबर भेजा है,
आप उस नंबर पे कांटेक्ट करें, इंशाल्लाह हम बिहार के कुछ उलमा को, मुंगेर आपने कहा ना, मुंगेर जी, जमालपुर मुंगेर। मुंगेर, इंशाल्लाह मैं वहाँ के कुछ उलमा से कांटेक्ट करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करें। जी, एक बात मेरी, एक जी जी एक मिनट, मतलब हम क्या करें, वो उलमा से नहीं बात करेंगे, आगे क्या होगा नहीं पता, लेकिन वो देखिए आपका जो मसला है शेख ना तो अभी, आपको कई मरतबा बता चुके हैं जी, आपका मसला अभी प्राइवेट होता जा रहा है, तो इस जी तरह आप वहां i+ में फोन करें, वहां पे उलमा है, इंशाल्लाह वो आपकी रहनुमाई करेंगे। बाकी हम आपके बारे में डायरेक्ट ये आपको हम ये हुक्म नहीं दे सकते कि आप उनसे अलग हो जाएं। अगर कोई काफिर हो जा रहा है तो उसके लिए जाहिर पहले कुफ्र का फतवा लगाना होगा, तो हम कहेंगे आप अलग हो जाएं। हम फतवा लगा नहीं सकते इस वक्त बगैर तमाम तफसीलात जाने हुए। दूसरी बात, अगर कोई बेदीन हो गया है तो औरत को इख्तियार है उससे शौहर से अलग होने का। अब ऐसी सूरत में वो बीवी अपने हालात को देखेगी, उसके लिए बेहतर क्या है वो भी हम अभी नहीं बता सकते आपको। हम आपके बारे में वो तफसीलात हमारे पास नहीं है कि हम आपको इस तरह मशवरा दे सकें। तो मामला थोड़ा सा पर्सनल टाइप का है, आप i+ में फोन करें, वहां से इंशाल्लाह आपको अच्छी रहनुमाई मिलेगी। जी इंशाल्लाह, प्राइवेट चैट में मैंने नंबर दे दिया है, आप उस पे उसको नोट कर लें। इंशाल्लाह कल आप दिन में 9 बजे से लेकर के रात 9 बजे तक दरमियान में आप फोन कर सकते हैं। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। मैं प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो रहा है, मैं 2-3 लोगों को ऐड कर रहा हूँ। कामिल शेख मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा आवाज बहुत कम है, थोड़ा से नजदीक आकर के बोलेंगे, थोड़ा तेज। जी, हमारा काम जो है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है। तो हम इस तरह करते हैं कि कोई भी शख्स हमारे पास आता है, वो एक प्रोडक्ट लेके आता है कि ये प्रोडक्ट मुझे चाहिए बाहर कंट्री से, मलेशिया, इंडोनेशिया, चाइना, कहीं से भी ये एक प्रोडक्ट है, ये मुझे चाहिए, आप मुझे ये दिलवा दीजिए। तो जो चाइना में कंपनी होती है, हम उसको वहाँ से सर्च करके उनके रब्ता कायम करके, वहाँ हमारे आदमी भी हैं, उनसे कहते हैं कि ये आप ये प्रोडक्ट जो है ये है, वो हमें वो प्रोडक्ट को दे देते हैं कि ये है प्रोडक्ट। तो फिर हम उसका सैंपल मंगवा कर यहाँ जो प्रोडक्ट जिसको चाहिए उसको हम पास करवा लेते हैं कि ये प्रोडक्ट है और आपका ये रेट इतने रेट में पड़ेगा। हम उसमें अपना प्रॉफिट लगा के उनको बता देते हैं कि इस रेट में हम आपको माल देंगे। वो फिर जो है उस पर राज़ी हो जाते हैं, ठीक है आप हमें माल दे दीजिए। तो हम उनसे फिर जो है आधी पेमेंट लेते हैं और आधी पेमेंट जो है हम उनको माल आने के बाद लेते हैं, यानी कि माल देने से पहले उनसे पेमेंट ले लेते हैं, लेकिन जब हमारे पोर्ट पे माल आ जाता है तब हम उनसे पेमेंट लेते हैं। तो ये तरीका सही है क्या? नहीं, ये अभी मैंने थोड़ी देर पहले इसी तरह का एक सवाल का जवाब दिया है कि ये इसको बय सलम कहते हैं कि आप से किसी प्रोडक्ट का मुतालबा किया जाए, उस प्रोडक्ट के डिटेल, उसके औसाफ वगैरह बता करके और आप उसको बेचें किसी से। तो अगर आप उसे किसी से बेच रहे हैं इस बुनियाद पर, तो इसको बय सलम कहते हैं, हदीस की इस्तिलाह में बय सलम कहते हैं। और बय सलम का के जो बुनियादी शुरूत हैं उसमें से एक शर्त ये है कि जो खरीदने वाला है पूरा पेमेंट जिस वक्त आप दोनों का एग्रीमेंट मामला हो रहा है खरीदने बेचने का, उसी मजलिस में आपको पूरी रकम दे, उसमें कुछ उधार नहीं कर सकता वो। सामान तो मुकम्मल उधार है, सामान तो अभी बाद में मिलेगा उसे। तो एक तरफ से आपकी तरफ से तो मुकम्मल उधार है सामान, अब दूसरी जानिब से भी उसको उधार नहीं किया जा सकता, मुकम्मल देना है। क्यों? इसलिए कि अगर दूसरी जानिब से भी उधार हो तो इसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि नहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन बैइल काली बिल काली, मतलब उधार को उधार के बदले में बेचना ये ममनू है। तो सामान तो उधार है, आप जानते हैं कि सामान तो बाद में मैं दूंगा इसे। अब पैसा भी आप उधार नहीं कर सकते, दोनों उधार नहीं होना चाहिए, एक तरफ से कम पेमेंट पूरा होना चाहिए। जी जी, नहीं अगर हम इस तरह करते हैं कि जो हमने जिससे माल ख़रीदा उसको हमने पूरी पेमेंट लेके उनसे पूरी पेमेंट कर दी, लेकिन जब यहाँ पे हम आते हैं, हमारा माल वो इंडिया में आता है, तो कस्टम वगैरह में हमें जो ड्यूटी वगैरह देनी पड़ती है और टैक्स देने पड़ते हैं, वो उस टाइम ले लें तो
भाई आप जो चाइना से मान लीजिए खरीद रहे हैं, तो जो चाइना से आप खरीद रहे हैं तो दूसरा मामला हुआ ना, आपका और चाइना का मामला हुआ। यहाँ पे जो कस्टमर से जिससे आप बेच रहे हो, आप वो सामान बेच रहे हो जो अभी आपके पास है ही नहीं जी। तो जब आप वो सामान बेच रहे हो आपके पास नहीं है, तो इसे बे कलम कहते हैं। और इसमें जरूरी है कि जब आप बेच रहे हो तो दोनों तरफ से उधार नहीं होना चाहिए। आपका जो कस्टमर है, आपने तो माल नहीं दिया है, अभी आप बाद में दोगे, तो ये आपकी तरफ से तो मुकम्मल उधार हुआ। अब कस्टमर की तरफ से भी मुकम्मल उधार नहीं होना चाहिए। कस्टमर की तरफ से मुकम्मल रकम आपको मिल जानी चाहिए, तभी ये जायज होगा। या इसके जायज होने की दूसरी सूरत ये है कि आपको फकत वो ऑर्डर दे, जी। खरीदे ना, आपको फकत ऑर्डर दे रहा है कि मैं आपसे खरीदूंगा, वादा कर रहा है। आप उससे वादा कर रहे हो कि मैं आपसे बेचूंगा जी। और वादे का मतलब ये है कि कल को अगर वो मुकर गया तो आप कुछ नहीं कर सकते जी। अभी उसने क्योंकि खरीदा नहीं है जी। या कल को आप मुकर गए कि मैं नहीं बेचूंगा आपसे जी। या कल को आपने रेट बढ़ा दिया तो आपको अख्तियार होगा। तो लिहाजा आप बेच नहीं सकते। अगर बेच रहे हैं तो पूरा पेमेंट आपको पहले लेना होगा। जी जी। और आप कस्टम वगैरह की जो बात कर रहे हैं, कभी ऐसा हो सकता है कि जाहिर है आप कहो कि भाई अभी तो मुझे पूरी कीमत पता भी नहीं है, अभी कस्टम में कितना लगेगा। तो ऐसी बात नहीं है। जो आदमी बिजनेस करता है उसे आइडिया होता है कि मेरा कस्टम पे कितना खर्च होने वाला है। जी जी। जी कामिल भाई, उम्मीद है कि आपके सवाल का जवाब हो गया। मैं एक आखिरी सवाल ले रहा हूँ। अननोन जी आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। अच्छा सालिम खान, आप यहाँ पर बोल रहे हैं कि हमारे फला साहब रिश्तेदार कोई बीमार हैं और उनके लिए कोई राकी चाहिए, तो हमारे पास कोई ऐसा इंसान नहीं है जो रुकिया कर रहा हो या हमारे टच में नहीं है, हम उनकी तरफ रहनुमाई नहीं कर सकते हैं प्लीज। तो अगर कोई और सवाल हो तो आप यहाँ प्राइवेट चैट में ऐड कर दें ताकि मैं आपको ऐड कर सकूं, वरना हमारे ये आखिरी सवाल है। जी मैं उन्हें रुकिया बता रहा हूँ। अगर वो मेरी आवाज सुन रहे हैं तो अच्छा मैं शेख इस सवाल के बाद मैं उनको ऐड कर देता हूँ। आप इनकी क्या बोलते हैं, मैंने अननोन जी को ऐड किया हुआ है। अननोन जी आप अपना सवाल पूछें और उसके बाद इंशाल्लाह हम सालिम जी को ले लेंगे। जी वालेकुम सलाम। शेख बारात के बारे में कहना था कि अगर लड़की जो है अपने घर में कहती है कि बारात में जो है जिस तरह से निकाह में खाना नहीं होगा, जिस तरह से आपने कहा सिंपल निकाह, जिस तरह से लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया वैसे ही अगर निकाह करना हो और घर वाले अगर उसको रोक रहे हैं कि नहीं जैसा करते हुए आ रहे वैसे ही होगा तो ही हम तुम्हारा निकाह करेंगे वरना मैं वली नहीं बनूंगा, तो इस तरह के मामले में क्या होगा? जाहिर है बच्ची मजबूर है, बच्ची शरीयत पर अमल करना चाह रही है लेकिन उसके घर वाले बेदीनी पर तुले हुए हैं, तो क्या कर सकती है? उसमें बच्ची का कोई अख्तियार नहीं है। एक बहुत अच्छी बात है कि बच्ची अपने माँ बाप को एक गलत रस्म रिवाज से रोकना चाह रही है। जहाँ तक मुमकिन हो रोकेगी और रोकेगी, उसको उस पर अजर मिलेगा। और जो अगर वो लोग नहीं मान रहे हैं तो बच्ची का इसमें कोई अख्तियार नहीं है। वैसा नहीं वो शादी नहीं करेगी, शादी करेगी, बिल्कुल करेगी। जी अननोन जी शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। सालिम खान जी मैंने आपको ऐड किया है, आप प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल रखें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप बता रहे थे मोहम्मद नसीम से। हाँ जी, मैं आपको कुछ रुकिया बताना चाह रहा हूँ, छोटा सा, बहुत आसान सा। आप पहले बताएं, आप अपने लिए चाहते हैं रुकिया? नहीं मेरे बहनों ही हैं, उनकी तबीयत मतलब अभी नासाज है, मतलब अच्छा ठीक ठाक बाहर से लगते हैं पर अंदर से नहीं होता। ठीक है। वो नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त की? नहीं, मैं उनको बोलता हूँ पर वो नहीं पढ़ पाते हैं, पढ़ते नहीं। देखिए आप माशाल्लाह टेलीविजन पर आप रुकिया और उनके लिए रुकिया तलाश कर रहे हैं, और रुकिया उतना ज़रूरी नहीं है, उनकी सेहत से भी ज़्यादा ज़रूरी है नमाज। वो नमाज नहीं पढ़ते हैं, उनके ऊपर रुकिया कैसे काम करेगा? रुकिया कोई अंग्रेजी दवा थोड़ी है कि टेबलेट किसी को भी खिला दो वो काम कर जाएगा। पहले उनको कहिए, उनको कहिए पहले नमाज पढ़ें, पहले नमाज पढ़ें। अगर कोई हराम, अल्लाह ना करे कोई हराम चीज में मुलव्वस हो उसको छोड़ें, अगर हराम खा रहे हो उसको छोड़ें। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि वो ऐसा कर रहे होंगे, लेकिन अगर कोई बंदा उसमें है मुलव्वस है तो उसको छोड़े। इन तमाम चीजों से पहले अपने आप को पाक करें। उसके बाद हर मोमिन, जब वो आदमी नमाज पढ़ने लगेगा
تو ظاہر ہے نماز جی کے اندر وہ قرآن پڑھتا ہے, سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, قرآن کی اور بھی صورتیں پڑھتا ہے. تو سورہ فاتحہ کون سا ایسا مسلمان ہے جسے سورہ فاتحہ نہیں آتا؟ سورہ فاتحہ سے بہترین رقیہ اور کوئی نہیں ہے. ان کو کہیے جی پورے دن سورہ فاتحہ پڑھ کے پھونک کرے, جب بھی ان کو موقع ملے سورہ فاتحہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں, اپنے ہاتھ پر دم کر کے اپنے جسم پر پھیریں, پانی میں دم کر کے اس کو پی لیں, پانی میں دم کر کے اس سے نہا لیں. سورہ فاتحہ سب سے بہترین رقیہ ہے. کس مسلمان کو سورہ فاتحہ نہیں آتا ہے؟ مجھے حیرانگی ہوتی ہے شیخ ہاشم جب لوگ رقیہ کی تلاش ایسے کرتے ہیں جیسے کسی طبیب کو تلاش کر رہے ہیں. بھائی ہر مسلمان رقیہ کر سکتا ہے. آپ نماز پڑھیے, آپ قرآن پڑھیے, اور قرآن کی ہر آیت کے اندر شفا ہے. آپ اس کو پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کیجئے, آپ ایسے ہی پڑھیے, آپ کو شفا ملے گی. آپ صبح شام کے جو اذکار ہیں, سارے اذکار نہیں تو جو چھوٹے چھوٹے اذکار ہیں آپ ان کو یاد کر لیجئے, آپ صبح شام وہ اذکار پڑھیے. اور کچھ نہیں کر سکتے تو کیا سورہ فاتحہ بھی آپ کو نہیں یاد ہے؟ سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ دن رات رقیہ کیجئے. آپ کو قل هو اللہ احد, سورہ اخلاص, سورہ ناس, سورہ فلق, کیا یہ صورتیں آپ کو نہیں یاد ہیں؟ یہ صورتیں پڑھ کے آپ اپنے اوپر دم کیجئے, پانی میں دم کر کے اسے پیجئے. آپ کو دوسرے کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. صبح شام کے اذکار ہیں. ہاں صبح شام کے اذکار ہیں. آپ آئی پلس میں فون کر کے کسی سے پوچھ لیجئے کہ مجھے صبح شام کے اذکار بتا دیجئے. اذکار بہت سارے ہیں. ابھی بتا دیتا ہوں. آپ حصن مسلم ڈاؤن لوڈ کر لیں, موبائل ایپ میں حصن مسلم ڈاؤن لوڈ کر لیں, صبح شام کے اذکار اس میں مل جائیں گے بآسانی, لکھا ہوا ہے اس میں. اور اگر یہ تھوڑا آپ کو بھاری لگ رہا ہو تو کیا قرآن کی چند آیتیں آپ کو نہیں یاد ہیں؟ سورہ فاتحہ نہیں یاد ہے؟ چھوٹی چھوٹی صورتیں نہیں یاد ہیں؟ سورہ آپ کیا دیکھ کر کے قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ آپ اس کو پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کیجئے, پانی پہ دم کیجئے. دم نہیں بھی کریں گے آپ کو فائدہ کرے گی, لیکن ان سب چیزوں سے پہلے آپ نماز پڑھیے. تو یہ لوگوں کے بارے میں عجیب, لوگوں کے اندر اصل میں اس میں علماء کا بھی بہت بڑا کردار ہے کہ ایسا بنا دیا گیا ہے کہ رقیہ کے لیے کوئی ایک خاص آدمی ہوگا جو جائیں گے, اس کی زیارت کریں گے, وہ آپ سے کچھ پیسے لے گا, اپنی دکان چلائے گا, اس کے بعد جو ہے وہ کچھ دعائیں پڑھ کے پھونک دے گا, آپ صحیح ہو جاؤ گے. ارے وہ انگریزی ٹیبلٹ نہیں ہے کہ چند ٹائم کھا لو پھر آپ کو. رقیہ کا رقیہ دعا ہے, عبادت ہے, اور عبادت ایک دن کرنے کی چیز نہیں ہے. آپ اس کو کنٹینیو کیجئے, اور میری گارنٹی ہے, میں گارنٹی دیتا ہوں انشاءاللہ باذن اللہ آپ کو فائدہ کرے گی وہ چیز. آپ ایمان اور عقیدے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھیے, اور یہ جو مطلب برائیاں ہیں, معصیات ہیں, ان سے آپ رکیے. آپ کا رقیہ آپ کو خود فائدہ کرے گا, آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور راکیوں کے پاس جانے کا شیخ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ میں, لیکن سب راکیوں کے بارے میں بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ غلط چیزوں میں ملوث ہو جاتے ہیں. بہت سارے اچھے بھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ, بہت سارے اچھے ہوتے ہیں, ان کا انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں بہت سارے لوگ مطلب فتنوں کے شکار ہوتے ہیں, اور بہت ساری برائیاں. یہاں لوگوں نے فون کر کر کے بتایا کہ ہمارے ساتھ میں معاملات کیا ہوئے ہیں, فلاں صاحب آئے تھے, فلاں صاحب آئے تھے, اور ایسا ایسا معاملہ کر کے. بہت افسوس ہوا تھا وہ سب باتیں سن کر کے. تو بہرحال آپ یہ سب یقین چیزوں سے کریں, بچنا چاہیے. آپ نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, قرآن کی آیتیں پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں, کم سے کم سورہ فاتحہ تو سب کو یاد ہے, آپ اس سے رقیہ کیجئے, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا, اور آپ محسوس کریں گے آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جی انشاءاللہ. جی سالم خان جی, یہی چیز میں نے بھی بتائی ان کو, میرے گھر والے, جو میری بہن ہے اس کو بھی بولا, لیکن ان کے جو گھر والے ہیں وہ اتنی زیادہ کچھ مطلب یقین نہیں رکھتے تھوڑی چیزوں میں, جلدی ڈر جاتے ہیں, گھبرا جاتے ہیں, جیسے کوئی بیماری وغیرہ زیادہ ٹائم تک رہ جاتی ہے. ابھی ان کا بیٹا ٹھیک ٹھاک تھا, لیکن اچانک سے بیمار ہو گئے, پلیٹلیٹس کم ہو گئے, بہت زیادہ بھی بیماری چل رہی ہے. تو اس وجہ سے ذرا پریشان ہے کہ بیماری دوا نہیں کام کر رہی ہے, تو وہ لوگ یہاں وہاں جانے کو دیکھ رہے. تو میں سوچا تھا کہ کوئی اہل سنت والا, جیسے کہ قرآن کے حساب سے, سنت کے حساب سے کوئی راقی ہو تو ان کے ذریعے ہو جائے, نہ کہ وہ لوگ شرک اور اس میں مبتلا ہو جائے جیسا آپ نے بتایا. اس حساب سے میں ان کو بچانے کے لیے بول رہا ہوں. پہلے کہیے اپنا عقیدہ صحیح رکھیں اور نماز پڑھیں, برائیوں سے رکیں. اس کے بعد رقیہ ہر گھر میں موجود ہے, ہر گھر میں قرآن موجود ہے, اس کو پڑھ کے آپ جو ہے اس سے رقیہ کیجیے. شکراً سالم بھائی, امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب ہو گیا ہوگا, اور انشاءاللہ آپ ان کو مشورہ دیں گے اور ان کے لیے مفید ہوگا. تو ہمیں اور شیخ محترم کو دیجیے اجازت.
नाजरीन, हम आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं, आप लोग जुड़ते हैं और इल्मी गुफ्तगू करते हैं और इससे इस्तेफादा होगा। आप लोग भी इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो तो कर लें। हम शेख का शुक्रिया अदा करते हैं कि शेख अपना कीमती वक्त दे करके हम तमाम नाजरीन के सवालों के जवाब देते हैं। अल्लाह आपके उम्र में, आपकी सेहत में बरकत अता फरमाए, अल्लाह आपके इल्म में बरकत अता फरमाए। आमीन, जज़ाकल्लाहु खैर। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट स्ट्रीम में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।